मेरा नाम डॉक्टर मीकाइल ज़ैद, मैं एक डॉक्टर और एक पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट हूँ। आज मैं आप सबसे कोविड-19 के बारे में बात करना चाहूँगा। कोविड-19 एक नायाब बीमारी है जो SARS-CoV-2 वायरस से फैलती है। ये वायरस बहुत छोटा होता है, ये हमें नज़र नहीं आता, और इस बीमारी का फैलने का एक बहुत बड़ी वजह यही है कि ये वायरस नज़र नहीं आता। जो लोग कोविड-19 से बीमार होते हैं उनकी डिफरेंट अलामात ज़ाहिर होती हैं। इन अलामात की शिद्दत हर इंसान में, हर फ़र्द में मुख्तलिफ हो सकती है। इसकी वजह से बहुत मुश्किल हो जाता है कभी कभार बताना कि आपको ये बीमारी ख़ुसूसी तौर पे कोविड-19 है या कोई और बीमारी है। ये बीमारी आपके हाथों से, आपके सांस की भाप से और बोलते वक्त सांस के छोटे कतरों की वजह से भी फैलती है। ये बीमारी चाइना में वुहान से शुरू हुई थी और पाकिस्तान में फरवरी से फैल रही है। हालांकि इस बीमारी के फैलने में अब काफ़ी हद तक ठहराव आ चुका है, हमें हर मजहबी त्यौहार पे हिफाजती तदबीर जारी रखनी है। इस मौजू पे बात करने के लिए हमारे साथ हमारे इन्फेक्शस डिजीज़ स्पेशलिस्ट डॉक्टर एजाज़ और हमारी पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट डॉक्टर खतीजा अज़हर आपसे थोड़ी गुफ्तगू करेंगी। मेरा नाम डॉक्टर एजाज़ अहमद ख़ान है। मैं इन्फेक्शस डिजीज़ कंसल्टेंट हूँ शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में। आज मैं आपको कोरोना वायरस बीमारी के बारे में थोड़ा सा बताना चाहता हूँ। कोरोना वायरस की जो अलामात हैं वो मखसूस होती हैं। अमूमन देखा गया है कि मरीज़ को बुखार, खांसी और जिस्म में दर्द होना और सांस की बीमारी होती है। ये अलामात कुछ लोगों में मुख्तलिफ हो सकती हैं, जैसे कि बच्चों में अमूमन हल्का फुल्का बुखार होगा और थोड़ी बहुत खांसी हो सकती है, लेकिन जो बूढ़े लोग हैं उनमें बुखार के अलावा इंतहाई कमज़ोरी और जिस्म में दर्द होना हो सकता है। बाकी जो लोग हैं जो मिडिल एज ग्रुप है उसमें खांसी, गले में दर्द, पेट की खराबी और सांस की बीमारी हो सकती है। वो लोग जिनको कोई और बीमारी है, जैसे कि शुगर के मरीज़ हैं, दिल की बीमारी है, ब्लड प्रेशर है और सांस की बीमारियां वगैरह, ऐसे लोगों में शिद्दत अमूमन ज़्यादा सख्त होती है। कोरोना वायरस की बीमारी को कोविड-19 कहते हैं और इससे बचाव के लिए चंद रहनुमा उसूल याद रखें। पहला, एक समाजी फासले बरकरार रखना, जिसमें कि आप दूसरे बंदों से, ख़ास करके जो बीमार हैं उनसे 6 फुट दूर रहें। दूसरा, आपने अपने हाथ की सफाई बार बार करना 20 सेकंड तक साबुन और सैनिटाइज़र को इस्तेमाल करने से, और ख़ास कर किसी चीज़ को टच करने के बाद और या मरीज़ को देखभाल के बाद। तीसरा, आपने मास्क पहनना है। मास्क हर वक्त, ख़ास कर जब आप रुजूम जगह पे हों, चाहे आप ख़रीदारी करने जा रहे हैं, चाहे किसी मीटिंग्स में हैं, चाहे आप ट्रैवल कर रहे हैं, उस वक्त मास्क पहनना आपके लिए लाजमी है। कोरोना वायरस से बचाव की एहतियाती तदाबीर मजहबी त्योहारों के मौके पे, ख़ास कर जो ईद उल अज़हा का मौका है, इस पे बहुत लाजमी है कि आप इसको जारी रखें। ये तमाम तदाबीर इसको अपनाएं, क्योंकि इसमें जो लोग जो घुल मिल रहे हैं और इसमें आप फैलाव का सबब बन सकता है। और जो लोग अभी कोरोना वायरस से शिकार नहीं हुए उनको ख़तरा पड़ सकता है। कोरोना वायरस की बीमारी से बचाव के लिए जो चंद रहनुमा उसूल मैंने वज़ा किए हैं उस पर अमल करना हम सब का फ़र्ज़ है, ख़ास तौर पर इस ईद उल अज़हा के मौके पर और बाकी त्यौहार जैसे कि रबीउल अव्वल और मुहर्रम और ऐसी इज्तिमाई मौक़ों पर हमें ये एहतियात अपनाना चाहिए, क्योंकि लोग आपस में मिलते हैं। ख़ास तौर पर ऐसे मौक़ों पे हमें हाथ मिलाने से और गले मिलना से परहेज़ करना चाहिए। हमें मास्क का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा हर वक्त करना चाहिए, ख़ास करके दूसरों लोगों की प्रेजेंस में, ताकि ये बीमारी मज़ीद ना फैले और हम सब इससे बच जाए। ईद उल अज़हा के मौके पर कुर्बानी करना
ایک سنت ہے اور ہمیں منانا چاہیے، لیکن اس کے لیے جو حکومتی اقدامات ہیں اور جو گائیڈ لائنز ہیں اس پہ عمل درآمد کیا جائے۔ یہ یاد رکھیں کہ کرونا وائرس جانوروں سے، خاص کر کے مویشی کے جانور جو ہوتے ہیں اس سے پھیلاؤ میں کوئی شواہد نہیں ہے، لیکن باقی بیماریاں یہاں سے پھیل سکتی ہیں، جیسے کہ کانگو ہیمریجک فیور ہے، اس کے لیے جو حکومتی اقدامات ہیں اس پر عمل پیرا ہونا چاہیے۔ ان تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں اس قربانی کے عظیم موقع پر ہماری روایات، مذہبی تہوار کے اندر جو ہماری روٹین ہے اس کو بھی ہمیں قربان کرنا پڑے گا تاکہ ہم سیف طریقے سے یہ عید منا سکیں۔ میرا نام ڈاکٹر خدیجہ اظہر ہے۔ میں شفا فاؤنڈیشن کے ساتھ ایسوسیٹ ڈائریکٹر کے طور پر کام کر رہی ہوں۔ کنسلٹنٹ پبلک ہیلتھ ہونے کے ناطے آج میں آپ کو چند اہم ہدایات بتاؤں گی جن پر عمل پیرا ہو کر اس سال عید قربان پر عالمی وبا کووڈ-19 سے بچا جا سکتا ہے۔ کووڈ-19 سے بچاؤ کے لیے اس مرض سے مکمل طور پر آگاہی ضروری ہے۔ آج ان ضروری ہدایات پر بات کریں گے جن پر عمل پیرا ہونا جانور بیچنے والوں اور جانور خریدنے والوں پر بہت ضروری ہے۔ سب سے پہلے جانور بیچنے والوں کے لیے چند اہم ہدایات۔ جانور فروخت کرنے والے اپنے چہرے پر ماسک پہنیں، اپنے ہاتھوں کو بار بار پانی اور صابن سے دھوئیں، اگر صابن نہیں ہے تو الکوہل بیسڈ ہینڈ سینیٹائزر کا استعمال کریں۔ سٹالز کے درمیان کم از کم 2 میٹر کا فاصلہ رکھیں۔ جانور بیچنے والے اور گاہک کے درمیان بھی 2 میٹر کا فاصلہ لازمی ہے۔ جانور فروخت کرنے والے کے پاس ڈس انفیکشن فارمولیشن ہونا لازم ہے جس میں کم از کم 0.5% ڈائلیوٹ بلیچ ہو اور 60 سے 80% ڈائلیوٹ الکوہل ہو۔ دستانوں کا استعمال لازم ہے۔ ایسے جانور فروخت کرنے والے افراد جن کو کھانسی یا بخار ہے انہیں منڈی میں آنے سے اجتناب کرنا چاہیے اور اپنی جگہ متبادل فرد کا انتظام کرنا چاہیے۔ جانور فروخت کرنے والوں پر سرکاری طور پر بتائی گئی ہدایات کا جاننا اور ان پر عمل کرنا لازم ہے۔ جانور خریدنے والوں کے لیے چند اہم ہدایات یہ ہیں۔ جانور خریدنے والوں پر ماسک کا پہننا اور دستانوں کا پہننا لازم ہے۔ کھانسی یا بخار کی صورت میں منڈی جانے سے گریز کریں۔ منڈی جانے سے پہلے اور منڈی سے واپس آنے کی صورت میں صابن اور پانی یا ہینڈ سینیٹائزر کا استعمال کریں۔ دستانے پہنے بغیر جانوروں کو ہاتھ مت لگائیں۔ جانور فروخت کرنے والے اور دیگر افراد سے کم از کم 2 میٹر کا فاصلہ رکھیں۔ کھانسی یا بخار کی صورت میں منڈی جانے سے گریز کریں۔ اور آخر میں اگر آپ کو محسوس ہو کہ ان ہدایات پر عمل نہیں ہو رہا تو ایک ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے اس کی اطلاع لوکل اتھارٹیز کو دیں۔ قربانی کرتے وقت سماجی فاصلہ قائم رکھنا اور انفیکشن پریونشن اور کنٹرول کے لیے چند اہم ہدایات یہ ہیں۔ جہاں قربانی ہو رہی ہو وہ جگہ عوام الناس اور رہائشی علاقوں سے دور ہو۔ قربانی والی جگہ پر زیادہ لوگ جمع ہونے سے اجتناب کریں۔ وہاں پر موجود لوگ کم از کم 2 میٹر کا سماجی فاصلہ قائم رکھیں۔ کھلی فضا میں کھانسنے اور چھینکنے سے اجتناب کریں اور کوہنی کا استعمال کریں یا ٹیشو پیپر کا استعمال کریں۔ استعمال شدہ ٹیشو پیپر کو ڈھکن والے کوڑے دان میں پھینک دیں اور اس کے بعد اپنے ہاتھوں کو اچھی طرح پانی اور صابن سے دھو لیں۔ ہاتھ صاف کیے بغیر آنکھ، ناک اور منہ کو ہرگز نہ چھوئیں۔ دستانوں اور ماسک کا استعمال لازم ہے۔ اپنے ہاتھوں کو بار بار صابن اور پانی سے دھوئیں۔ صابن نہ ہونے کی صورت میں الکوہل بیسڈ ہینڈ سینیٹائزر کا استعمال کریں۔ آخر میں میری آپ سب سے التماس ہے کہ ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں اور بتائی گئی ہدایات پر عمل پیرا ہو کر اس عالمی وبا کووڈ-19 کو شکست دینے میں ہم سب کا ساتھ دیجیے۔ آئیے مل کے ہم سب اس بیماری کو روکیں۔ تو آئیے ہم سب مل کر اس بیماری کے روک تھام میں اپنا کردار ادا کریں۔ We can do it.